کھول دیتا استقبال کیتا راہ دے وچ گلیاں بچھائیاں استقبال کیتا تے آندا ہے ابو جہل بول کے آندا بی بی امنی آ گیا ہے بڑا یار سا میرا آ گیا ہے کناں دے وچ روئی دے لے کناں دے وچ روئی دے لے کس وجہ تو روئی دے لے آکھیا روئی دے لے کہ تیرے محمد دی آواز تیرے کناں تک نہ پہنچ جائے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاماں جدو حبیب یمنی آیا کناں دے وچ روئی دے لیے ابو جہل گلا پہ دستک محمد نو اکھاں اٹھا کے نہ ویکھی جس محمد دے چہرے دی زیارت کی دیا اس محمد دا کلمہ پڑھ لی جے بلال نے کلمہ پڑھ لیا ہے اسی مار مار کے تھکیا بلال کلمہ نہیں چھوڑیا حضرت عمار بن یاسر نے کلمہ پڑھیا حضرت سمیہ نے کلمہ پڑھیا ہے لیکن جس محمد دا کلمہ پڑھ لیا وہ چھڑتا نہیں ہو لیکن ویکھنا نہیں گلا نیوی نظر کر کے ویکھنا ہے اپنے ڈیرے دے وچ لے کے چلا گیا میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاماں جدو ابو جہل اپنے ڈیرے وچ لے گیا قسم رب دی میرا سونا نبی سونا ہی بڑا ہے جس وقت خان دا مکڑا ویکھ لیا بلیل دیاں زلفاں ویکھ لیاں نے آمین تے گندل ویکھ لینے او ویکھ دی رہ گیا ہے پھر مینوں کہن دیندے نے تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا تے جنوں ویکھ کے چن شرما پتا ہے ایتھے کافر بیٹھے سن مسجد اقصی وچ نبیاں اٹھ کے سلام کرنا ایتھے فرشتے لینا وچ لگ کے سرکار دا انتظار کرن گے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں جدو حبیب یمنی بھی بیٹھا ہے ادھر ابو جہل دی کرسی ہے ادھر حبیب یمنی دی کرسی ہے ادھر 70 فرشتیاں نو حکم رب میں دے دیتا فرشتے جبریل جی رب جلیل آکھیا جلدی نال جا جتنے کن ٹوٹے بیٹھے نے انہاں دی کرسیاں دے نال فرشتیاں نو کھڑے کر دے انہاں نو نہیں پتا جدے واسطے میں کائنات بنائی سنیو تانوں مبارک ہوئے میرے کریم آقا رحیم آقا مزمل آقا مائی آقا چندیا آقا جان آقا نبیاں دے سلطان آقا ساری کائنات دی جان آقا نال پیار کردے ہو یہ دے واسطے تے ساری کائنات بنائی
सूरज चंद तारे बनाए सुनिया जे तेनू पैदा ना करदा कोई चीज पैदा ना करदा अबू जहल तेरे दिल दे विच बरादरी दा मान है अज वेखी तेनू किवें मैं उठांदा वां रब करीम ने फरमाया जिब्राइल जा अबू जहल दे कोल खड़ा हो जा उधर हबीब यमनी भी होवेगा तो एक अबू जहल दा कन पकड़ी उधरों हबीब यमनी दा कन पकड़ी जिन्ने कन टुटे बैठे ने इन्हां दी कुर्सियां नाल खड़े हो जाया जे जदों नबियां दा सुल्तान आवे सारी कायनात दी जान आवे फरिश्ते थल्ले वेखिया जे गुरु थल्ले वेखिया जे अज मेरे यार दा प्रोटोकॉल वेखिया जे हबीब यमनी दा इस्तकबाल बड़ा कीता है पर सोने मोहम्मद दा मैं इस्तकबाल किवें करना पूछा रखिया उठना नहीं उठना नहीं उठना नहीं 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 आए उठना नहीं ते मोहब्बत ना कहो सुभान अल्लाह दा उठना नहीं इधर जबरील आके खड़ा हो गया फरिश्ता हर कुर्सी नाल खड़ा हो गया जदों नबियां दे सुल्तान आए ने रब्बे जुल जलाल दी कसम सुनियो जिक्र मुस्तफा करदा रवा सीना ठर जांदा है दुख मिट जांदे ने मुसीबतां टल जांदियां ने बस सरकार नाल सच्ची मोहब्बत करके वे जदों नबियां दे सुल्तान आए ने अबू जहल दा डेरा खुला है अबू जहल कुर्सी नूं पकड़ के बैठा नहीं उठना नहीं उठना उतबा का नहीं उठना शैबा का नहीं उठना असां लात मनात नूं मनण वाले एक खुदा दी इबादत करन वाला है कुर्सियां नूं फुट के पकड़िया कुर्सी बड़ी प्यारी है जेड़ा कुर्सी ते बांधा है आंदा कुर्सी नूं नहीं छड़ना बंदे मित्र भी मारन कुर्सी नूं नहीं चढ़दे पर अबू जहल कुर्सी नाल प्यार कीता है सुनियात कुर्सी नाल प्यार कीता है इस कुर्सी दी आप हिफाजत करनी पौंदी है अतल कुर्सी बंदे दी आप हिफाजत एक कुर्सी हो रहे वो कुर्सी हो रहे इस वक्त आए ना मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों जिस वक्त आए सरकार आए जबरील सब तो पहले उठे आई तो मुझे लगा ना पड़या कह दो सुभान अल्लाह आज तो सेवियां खा के आज तो तेल ना कह दो सुभान अल्लाह के को यार आज खुशी दा दिन है आज खुशी दा दिन आज तो शैतान रोंदा पिया आज तो शैतान पिटदा पिया मैं खुशी क्यों मनाते पे ने ते मेरे आंसू खुशी नाल निकलते पे अपने अपनी इश्क की गल है ना मैं तो सिर्फ वो सरकार का मकाम बयान करते करते अंदर जिस वक्त छाती पाना उस वक्त देना कमलिया तू ही ये सरकार का जिक्र की ये जो दा सदका ना इधरों अबू जहल दा कान पकड़या बीबी यमनी दा कान पकड़या सारे ने उठा देता जिस सारे उठ के खड़े हो गए ना ते अबू जहल पीछे मुड़ के बेटे उठ के खड़े हो गए हो किस तरह खड़े कीता उन्होंने क्या कान रखिए या तेरा गल तेरी गल रखिए साडे कान नालों फैलाते हैं वो पता नहीं नजर भी नहीं आते पै ते फड़ के उठा देता है मेरी सरकार है हबीब यमनी ने क्या दो सवाल करने में सरकार फरमाया जितने दिली कर कह दो सवाल दिली करना रब दा हबीब हां जितने दिली सवाल कर आख्या सोने दो सवाल करने ने पर जेड़ा नबी तुसा सुनया नबूवत का दावा कीता आपने फरमाया इहदे विच शक केड़ा है अना खातमुन नबिय्यीन अला नबी आबादी मैं आखिरी नबी हां मेरे बाद कोई नबी नहीं हो सकता आज कोई काना दावा करे या फैसलाबाद की कुकुती उठ के दावा करे या सराय आलमगीर का बेशर्म एक मस्जिद में जाके कि मैं मोहम्मद मैं रसूल मुसलमानों साडे तो बर्दाश्त नहीं होता और ना हमने ये बर्दाश्त करना है मेरा नबी आखिरी नबी है मेरे नबी के बाद कोई नबी नहीं आ सकता आखिरी नबी है फरमाया आना खातमुन नबिय्यीन अला नबी आबादी बड़े बड़े दावा करेंगे बड़े बड़े एहतजाज करेंगे बड़े बड़े ऊंचे शिमले वाले बात करेंगे कि हम नबी बन गया है मेरे नबी ने कहा फिर तुमको दौर आएगा बड़े बड़े उठकर दावा करेंगे हम नबूवत के दावेदार हैं लेकिन मैं आखिरी नबी हूं मेरे बाद कोई नबी नहीं आ सकता नबूवत का दरवाजा बंद है सवाल है कल्ला रब दा हबीब है ये
चंदा जियां दा खड़ा है ते चौधरी कंठ उठे सारे। सरकार फरमाया दसो केड़ी गल है? आख्या सोनिया जेड़ा नबी हुंदा है बैठा मक्के विच होवे ते गल्लां उतलियां भी दसदा है। आज क्या कुछ जी कुछ नहीं है उस क्या सोने महबूबा गल इतनी है पे आ जेड़ा चन्न है रात को चढ़दा है, चन्न जेड़ा रात को चढ़दा है जेड़ी पहाड़ी ते खलोगे सरकार ने इशारा कीता सी ना जेड़ी पहाड़ी ते खलोगे वो पहाड़ी है ना गुनाहगार अखां नाल वेखीए ते तुहाडे च भी जेड़े उपरा करके आए ने हज करके उन्हां नाल वेखी लाजमी होवेगी। मेरी सरकार ने फरमाया चलो शाम दे होंदे फिर सवाल कर दिता चंद से दो टोटे देखना चाहना। सरकार फरमाया परेशान होने वाली गल करी शाम दे जदों शाम का वेला आया ऊंची सुभान अल्लाह कह दे ते मैं पूरे 8 बजे गल खत्म करनी है। तेरे नबी दे गुलामों अबू जहल ने गली गली में ऐलान कर दिता थल्ले वाली गल्लां ते मोहम्मद जानदा है पता लगेगा जदों समाना दा चंद टोटे होवेगा। इतनी गल कीती है जदों शाम का वेला आया दो काफिर सारे इकट्ठे हो गए, दो गरीब भी मुसलमान इकट्ठे हो गए। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गए मेरी सरकार ने चन्न वाल वेखे आए ते चन्न बचपन विच दे नाल सरकार खेलदे चन्न नु तोड़ना ते कम ही कोई ना। मेरे कमली वाले ने इंज करके वेख्या इधर बीबी यमनी खड़ा है इधर नबियां दे सुल्तान खड़े ने मेरे नबी दे गुलामों इंज करके इशारा कीता चन्न चौदहवीं दा है चन्न चौदहवीं दा है चन्न दे टोटे हो गए अभी भी यमनी दियां टाई निकल गईयां। आख्या वेदा करम की नजर पर खुदा आया मोहब्बत नाल पढ़ला करम की नजर पर खुदा आया रसूल टोटे हो गया मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुसी कुछ लेट आए हो कभी पहले होंदे तो होर गल होनी है। जदों चन्न टोटे हो गए एक सवाल सरकार ने फरमाया तेरा सवाल पूरा हो गया या रसूलल्लाह पूरा गया। सरकार फरमाते ने कोई होर सवाल चुप कर गए ढाल निकल गई चुप कर गया। नबियां दे सुल्तान फरमाते ने हबीब यमनी एक सवाल तू दसिया दूसरा मैं दसना वा हबीब यमनी कदी वदोहा दा मुखड़ा वेंदा वल्लैल दियां जुल्फां वेंदा है। सरकार फरमाते ने परेशान ना हो असीं तेनों दसने आ जेड़ा
جدو چلے نے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاماں چلتے چلتے جدو یمن وچ گئے نے دروازہ کھٹکھٹایا جتھے تیاں دی گل ہوئے بندے چپ کر جاندے نے اندروں آواز آئی قسم رب دی بڑے بڑے بہادر بندے ویکھے نے جدو بیٹی دی گل آوے بندے ٹھہر جاندے نے کم بیٹیاں دے مار دیندے نے دکھ بیٹیاں دے مار دیندے نے بندہ جڈا بھی امیر ہوئے جوائی دے سامنے اٹھا کے نظر گل نہیں کر سکتا جدو حبیب یمنی نے دروازہ کھٹکایا اندروں آواز آئی کون بیٹا میں تیرا بابا ہاں اتنی گل کیتی جدو دروازہ کھولیا ہے دروازہ کھولیا ہے اگوں حبیب یمنی دی بیٹی کھڑی ہے جدو باپ نے بیٹی نو ویکھیا ہے اکھاں وچوں آنسو آ گیا کیا بیٹا مینوں دسو نا تسی کیویں ٹھیک ہوئے ہو سرکار مکے دے وچ نے حبیب یمنی یمن دا شہر ہے اتنی گل کیتی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاماں حبیب یمنی نے جدو بیٹی دے ہاتھ ویکھ کے دیکھاں وچوں آنسو خوشی دے اکھاں ویکھیاں ٹھیک ہو گئیاں نے اے بیٹی او پیوندی ہے جنوں باپ اٹھا کے ڈاکٹراں کول لے کے جاندا ہے میری توصیت آخری ہے میرے نبی دے غلاماں اج عید دا دن اپنیاں بہناں نوں بھول نہ جایا جے رب واسطے میری تبلیغ ہے میرا یہی سبق یاد رکھیا جے تہاڈا نکا ویراں کئیاں دا وڈا ویراں اپنیاں بہناں نوں عید ملن جایا جے تیاں دے سر تے ہاتھ رکھن جایا جے دنیا دی دولت دنیا تے رہ جانیاں اے پردیس والی ٹر جاندیاں نے دیویاں سا فرمایا تیاں لئی پردیس دے بابل تے پتراں لئی تیاں لئی پردیس دے بابل تے پتراں لئی جگیراں چپ رہنا اونوں کچھ نہ بولن تے ایو تیاں دیاں تقدیراں جدوں تینوں ویکھیا سینے نال لا لیا بیٹی کیویں ٹھیک ہوئی ہے بیٹی بول کے آکھیا وے گا بابا تسی کلمہ پڑھ کے آئے ہو ہائے بیٹی کیویں ٹھیک ہوئے ہو ہائے بیٹی نے پھر شعر وچ سمجھایا ہوئے دا گل مکان لگا تے متے نہ ہوئے نا سوڑے پہ جاتے کہو ایک بار سبحان اللہ بیٹی نے آکھیا وے گا تھوڑی دیر ہوئی ایک کالیاں زلفاں والا تھوڑی دیر ہوئی کہ آیا تے کالیاں زلفاں والا تو گڑیاں پیر آئے تھے تے کر گیا نور اجالا بابا میں رب کر دی صفا وچ نبیاں دے سلطان دی زیارت ہوئی ہے تسی مکے وچ حبیب یمنی سرکار دے قدماں وچ بیٹی یمن وچ باپ مکے وچ بیٹی یمن وچ باپ مکے وچ بیٹی یمن وچ سرکار مکے وچ نے کیا بابا شان محمد تیری بابا شان محمد تیری تے اونچا رتبہ تیرا بیٹھا بچی اور مکے دے سونا تے ہاتھیا رحمت دا یمن چ تیرا میں خواب وچ ویکھیا یہ تے حبیب یمنی نے نا بڑیاں گلاں کیتیاں نے لیکن ہن ٹائم پورا ہو گیا میرا خیال
گل کی میں اتنے ٹائم میں مکانا چاہنا وا حبیب جب نے بڑے سوال کیا بیٹا کیون کا چہرہ ویکھیا تے جنہ خواب بھی سرکار کی زیارت کر لے گا درود پڑھیا کرو جی زیارت چاہتے ہو نا سرکار نال تعلق جوڑنا چاہتے ہو تو درود پڑھیا کرو سرکار کی گوانڈی بھی بن جائے اللہ پلی توفیق عطا فرمائے گا تے آخر تے انج کرنا بھی دا نہیں لانا